अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपसे एक छोटी सी बात करनी थी। आजकल एक ट्रेंड सा चल पड़ा है, बहुत सारी वीडियोस बन रही हैं जिसमें ये कहा जाता है कि इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ते हैं तो इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ने से मेरे पास रातों रात दौलत आ गई है। इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ी है तो रातों रात मेरा फ़लाँ काम हो गया है, मुझे अल्लाह ने औलाद अता फ़रमा दी है। और सुबहानल्लाहि व बिहम्दी सुबहानल्लाहिल अज़ीम की तस्बीह पढ़ने से आपके पास एकदम से दौलत आ गई है। और उसका जो सारी वो स्टोरी बिल्टअप करते हैं, वो इस्तग़फ़ार या तस्बीह की बजाय इस चीज़ पे स्टोरी बिल्टअप करते हैं कि कैसे आपको दौलत मिल सकती है, कैसे आपको औलाद मिल सकती है, कैसे आप अपने पसंद की शादी कर सकते हैं, कैसे आपको जॉब मिल सकती है। तो होता क्या है, हमारे लोग इस्तग़फ़ार की तस्बीह स्टार्ट कर देते हैं और दिन रात बताया जाता है कुछ कुछ वीडियोज़ में कि इस्तग़फ़ार की 5000 मरतबा पढ़ें अस्तग़फ़िरुल्लाह तो आपको औलाद मिल जाएगी, या आपकी पसंद की शादी हो जाएगी, या आपके पास दौलत आनी शुरू हो जाएगी। अब हमारे लोग क्या स्टार्ट कर देते हैं, ख़ुसूसन ख़वातीन, हम लोग क्या करते हैं, हम तस्बीह लेते हैं और शुरू हो जाते हैं अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 अस्तग़फ़िरुल्लाह। एक ही गो में हमने इस्तग़फ़ार पढ़ ली, 5000 मरतबा पढ़ ली, आज पढ़ ली, कल पढ़ ली, 21 दिन हमने पूरे करने हैं इस्तग़फ़ार की तस्बीह के, 5-5 हज़ार मरतबा डेली हमने पढ़ ली। अभी जब हम इस्तग़फ़ार पढ़ रहे हैं, इस्तग़फ़ार पढ़ते समय इस्तग़फ़ार पढ़ते टाइम हम क्या करते हैं, हमने यूट्यूब खोला होता है, हम साथ में यूट्यूब को स्क्रॉल कर रहे होते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। हम बच्चों को भी देख रहे होते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये ना करो वो ना करो, ये भी चल रहा होता है, दिमाग में और चीज़ें चल रही होती हैं और अस्तग़फ़िरुल्लाह की तस्बीह जारी है। अस्तग़फ़िरुल्लाह की 5000 आज पूरा हो गया, कल पूरा हो गया, 21 दिन पूरे हो गए, अभी मेरे पास तो पैसे आ ही नहीं है, मेरी तो जॉब ही नहीं हुई, मेरी तो औलाद ही नहीं हुई, मेरी तो पसंद की शादी ही नहीं हुई। अब हम क्या कमेंट देना शुरू कर देते हैं, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। हमने अस्तग़फ़िरुल्लाह क्यों पढ़ा है, हमने इस्तग़फ़ार इसलिए पढ़ी है और कहा क्यों गया है अहादीस में कि इस्तग़फ़ार पढ़ी जाए और इस्तग़फ़ार पढ़ने से आपके मसाइल हल होते हैं, ताकि आप अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। बड़ा मशहूर अल्हम्दुलिल्लाह एक है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, सभी बोलते हैं, इवन हदीस में भी आया हुआ है, इसमें आज़म कहा जाता है इसको। यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआएं कुरान मजीद में लिखी हुई है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम ने क्यों पढ़ी थी, आप सबको पता है, मुझसे ज़्यादा आप लोगों का इल्म है कि इसलिए पढ़ी थी कि जब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे, उनके पास कुछ भी नहीं था, कोई भी नहीं था, तो वो अल्लाह को बार बार पुकारते थे, अल्लाह ही को कहते थे कि मुझसे गलती हो गई, मैंने अपनी कौम को छोड़ दिया है, आपके हुक्म आए बग़ैर, आपके हुक्म से पहले ही मैंने अपनी कौम को छोड़ दिया, मुझसे गलती हो गई है, आप ही पाक ज़ात हैं, आप मुझे माफ़ कर दें। हम लोग क्या करते हैं, सवा सवा लाख की बैठक बना लेते हैं, 1.25 लाख का ख़त्म पढ़ लिया हमने, 1.25 लाख का ख़त्म पढ़ने के लिए हम लोग, अक्सर लोग देखा है, मैंने ख़ुद देखा है, मेरी अपने बहुत सारे ऐसे जानने वाले हैं जो कि बीबियों को बुला लेते हैं, हालात घर के ख़राब हैं, कोई और मसला हो गया, बीबियों को बुलवा लेते हैं, 12, 13, 15, उनको कुछ पैसे दे दिया, वो बैठ गई, सुबह से शाम तक बैठी, उन्होंने खाना भी खाया, कहवा भी पिया, चाय भी पिया, और उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का ख़त्म पढ़ा है। और हम सोचते हैं कि हमारे मसले हल हो जाएंगे क्योंकि हमने घर में ख़त्म पढ़वाया है। अभी आप मुझे बताइए, क्या ये सही तरीका होगा? क्या ये मैं अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रही हूँ, या मैं अल्लाह ताला के साथ एक ट्रेड, एक बारगेन कर रही हूँ कि या अल्लाह, मैंने आपको इतनी दफ़ा दे दिया इस्तग़फ़ार, मैंने आपको इतनी दफ़ा पढ़ के दे दिया, अब आप इसके बदले में मुझे ये चीज़ दे दें। क्या अल्लाह ताला हमसे ये चाहते हैं कि हम अल्लाह ताला के लिए बैठ के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पढ़ते जाएं? अल्लाह ताला को हमारी सुभान अल्लाह कहने की ज़रूरत ही नहीं है, हमें ज़रूरत है अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करने की। तो प्लीज़ जो लोग वज़ाइफ़ करते हैं, बेशक आप वज़ाइफ़ कीजिए। पहली बात ये कि आप समझें कि वजीफ़ा कहते किसको हैं, वजीफ़ा रूटीन को कहते हैं। आप अपने रूटीन में लेकर आइए इस्तग़फ़ार पढ़ने को, आप 100 टाइम्स पढ़ें इस्तग़फ़ार दिन में, हर नमाज के बाद आप 33 दफ़ा जैसे सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर पढ़ते हैं, उसके बाद सिर्फ 33 बार ये इस्तग़फ़ार भी पढ़ लें, अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम ही पढ़ लें। आप नमाज के बाद आप सुन्नत पढ़ लेते हैं, नफल पढ़ लेते हैं किसी टाइम पे, आप सजदा कीजिए, उसमें जाके सिर्फ 3 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह पढ़ लें, सिर्फ 3 मरतबा। अल्लाह की ज़ात को आपके 5000 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कहते हैं बेशक कहिए, अल्हम्दुलिल्लाह आप कहिए, बहुत अच्छी बात है, दिल से कहिए, दिल से मांगिए,
اپنے گناہوں کی توبہ استغفار کیجیے. یہ نہیں کہ ہم بول رہے ہیں اور ہم دولت کے لیے، پلیز جب ہم دولت کے لیے اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ ہم استغفار پڑھیں تو ہمارے گناہ پتہ نہیں معاف ہوں گے نہیں ہوں گے، انکریز ضرور ہو سکتے ہیں. کیونکہ ہم کیا کریں، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں کہ ہم کیوں استغفار کر رہے ہیں، ہمیں یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم اللہ کو پکار رہے ہیں. ہم ڈائریکٹ اللہ سے کہہ رہے ہیں یا اللہ جی ہمارے گناہ معاف کر دیں، اور جو ہمارے لیے بہترین آپ کے پاس موجود ہے وہ ہمیں عطا فرما دیں. ہم خوش ہیں، آپ دیں تب بھی خوش ہیں، نہ دیں تب بھی دیتے ہیں الحمدللہ، نہیں دیتے الحمدللہ. دونوں صورتوں میں اللہ کا شکر ادا کریں. اور جو بہت بڑی بات ہے، پلیز کوئی بھی استغفر اللہ کا وظیفہ نہ کریں اس طرح سے کہ جو دولت کے لیے آپ کر رہے ہیں، یا آپ سبحان اللہ مت کہیں کہ آپ دولت مانگ رہے ہیں اللہ سے. آپ صرف دولت مت مانگیے اللہ سے، اور دولت مانگنے کے لیے وظائف مت پڑھیے. آپ اللہ تعالیٰ کے آگے سجدے میں سر رکھیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور اللہ تعالیٰ سے کہیں یا اللہ جی اگر آپ دیتے ہیں ہمیں شکر کی توفیق دیں، نہیں دیتے صبر عطا فرما دیں. یہی سارا طریقہ ہونا چاہیے. اور پلیز جو لوگ کیپشنز ڈالتے ہیں اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے استغفار کی تسبیح پڑھی اور اس سے ہمیں دولت مل گئی، یا ہم نے استغفار کی تسبیح پڑھی اس سے میری اولاد ہو گئی، تو پلیز استغفار کی تسبیح سے دولت ملنے کو ریلیٹ مت کریں. استغفار کی تسبیح کو استغفار ہی رکھیں. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے گناہ معاف کیے ہیں، اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت ہم پہ فرمائی ہے. آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. رحمت ایک ہی شکل میں نہیں ہوتی کہ راتوں رات مجھے جاب مل گئی، راتوں رات میرا اسٹیٹس اونچا ہو گیا. دنیاوی چیزیں اگر آپ مانگیں گے استغفار کے ذریعے سے تو آپ کو دنیا میں استغفار کے ذریعے سے چیزیں مل جائیں گی. مسئلہ کیا ہو جائے گا جب ہم اللہ کے پاس جائیں گے اور ہم کہیں گے اللہ جی میں نے تو استغفار پڑھا تھا، میرے تو گناہ نہیں ہونے چاہیے یہاں پہ لکھ کے. اللہ کہیں گے میں نے تو دنیا میں دے دیا، میں نے تو دے دیا دنیا میں. آپ نے مانگا تھا دنیا کے لیے، آپ نے کہا مجھے دولت دے دو، میں استغفار آپ کو دے رہی ہوں، تو میں نے دولت دے دی. آپ نے اولاد مانگی، میں نے اولاد دے دی. اب یہاں آ کے آپ کے پاس معلوم نہیں ہمارے کتنے ہی گناہ ہوں گے، چھوٹے چھوٹے گناہ. تو وہ سب گناہ ہمارے لیے جمع ہو چکے ہیں. ان کے اوپر ان کو وائپ آف کرنے کے لیے، ان کو کلین کرنے کے لیے، ان کو صاف کرنے کے لیے پلیز استغفار کیجیے. تسبیح پڑھیں. اور تسبیح کا مطلب، ذکر کا مطلب صرف یہی نہیں ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ. ذکر کا مطلب یہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں، اللہ تعالیٰ کی بات کریں، کوئی نہ کوئی ان کو ڈیلی ایک حدیث سنا دیں، ان کو کچھ نہ کچھ قرآن سے سکھا دیں. اتنے سارے خوبصورت چینلز ہیں، اتنی خوبصورت باتیں کرنے والے ہمارے دین کے دائی ہیں. ان سے کچھ پک کریں، اپنے بچے کو اپنی زبان میں اپنے الفاظ میں بتا دیں. یہ بھی اللہ کا ذکر ہے، اس کو بھی ذکر بولتے ہیں. اور صرف سبحان اللہ الحمدللہ بے شک اور کرنا چاہیے، یہ بھی آپ کیجئے، ڈیلی روٹین میں کیجئے. لیکن اس کو ایسے مت بنا لیں کہ ہم استغفار پڑھیں گے تو ہمارے پاس دولت آئے گی، استغفار پڑھیں گے تو ہمارے پاس یہ آ جائے گا وہ آ جائے گا. اور پھر آپ لوگ نیچے کمنٹس میں بھی دیتے ہیں میں نے تو 21 دن استغفار پڑھی کچھ نہیں ہوا. اتنا بڑا آپ اپنے لیے عذاب کما رہے ہیں، اتنا بڑا گناہ کما رہے ہیں یہ کہہ کے. اور ہم لوگ انٹینشنلی نہیں کہہ رہے ہوتے، جان بوجھ کے نہیں کہہ رہے ہوتے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ غلط ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ گناہ ہے، اور یہ گناہ بن جاتا ہے، یہ غلط بن جاتا ہے، یہ ہمارے لیے عذاب بن رہا ہے، ثواب نہیں بن رہا میری ناقص عقل کے مطابق. باقی آپ لوگ بہتر جانتے ہیں، بہت زیادہ سمجھدار لوگ ہیں. تو پلیز ایک چیز یہ کم کیجیے، ان چینلز کو جو یہ کہتے ہیں لائک ہی مت کیجیے، تاکہ وہ آئندہ یہ کہیں ہی نہیں کہ استغفار پڑھنے سے میرا فلاں کام ہو گیا. آپ کہیے کہ استغفار پڑھتی ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ مہربانی کی ہے. مہربانی ادھر سے اس طرح سے بھی ہو سکتی ہے کہ میری دعا قبول ہو گئی، مہربانی اس طرح سے بھی ہو سکتی ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کسی اور مسئلے سے بچا لیا. تھینک یو سو مچ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. اور پلیز اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو میری مزید بھی کچھ ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں کی ویڈیوز آئیں گی ابھی، تو آپ چاہیں تو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ، اور اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے.